बिलाल भाई 5 मरले के घर का नक्शा बना दें। बिलाल भाई नक्शा बनाया है, जरा गाइड कर दे। बिलाल भाई आपके पास 5 मरले के घर का नक्शा है? बिलाल भाई नक्शा कैसे बनाते हैं? बिलाल भाई नक्शा तो बना लिए, एक नजर देख लें ताकि तसल्ली हो जाए कि इंजीनियर ने पास कर दिया। पाजी मेहरबानी ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਨਕਸ਼ਾ ਤੇ ਬਣਾ ਦਿਓ। Brother, I'm from UK. I was wondering if you could make a plan for me. सब्सक्राइब कीजिए बिलाल जफर शो को इलेक्ट्रॉनिक्स, कंस्ट्रक्शन और टेक अपडेट्स के लिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन को बेहतरीन इंफॉर्मेटिव वीडियोस और व्लॉग्स वक्त पर देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सिविल इंजीनियर बिलाल जफर आपको कंस्ट्रक्शन गाइडेंस वीडियो में वेलकम करता है। दोस्तों, मैं कमेंट्स पढ़ता रहता हूं और मैंने गौर किया है कि बहुत से लोग मुझसे नक्शा चाहते हैं। ख़ास तौर पे 5 मरले के घर के नक्शे की काफ़ी फरमाइश आई है, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ एक स्टैंडर्ड 5 मरले के घर का नक्शा शेयर करता हूँ। ये वही नक्शा है जो बेशतर 5 मरले के घरों में मैंने देखा है। वैसे 5 मरले के घर का एक और नक्शा भी होता है जिसमें सीढ़ियाँ मेन डोर के साथ से ऊपर चढ़ रही होती हैं, लेकिन उससे मैं इस नक्शे को प्रेफर इसलिए करता हूं क्योंकि इससे टेनेंट्स यानी किराएदारों के लिए अंदर जाने का निज़ाम बिल्कुल सेपरेट हो जाता है, प्राइवेसी मेंटेन रहती है। चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। ये रेड लाइंस आप देख रहे हैं, यहाँ पर मेन गेट आएगा, इसके साथ ही ओपन एरिया जिसको गैलरी कहते हैं और उसके साथ एक पाउडर रूम होगा जिसको बाथरूम भी कहते हैं, और इनकी डायमेंशंस मैंने इसी नक्शे में शो कर दी हैं ताकि समझने में किसी को मुश्किल ना हो। बस इतना समझ जाएं कि पहली डायमेंशन यानी कि जैसे ओपन में 5 फुट 6 इंच लिखा हुआ है तो वो हॉरिजॉन्टल डायमेंशन है और 4 फुट वर्टिकल डायमेंशन है। तो एंटर होते साथ ही पहले अंडरग्राउंड वाटर टैंक आता है, जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि या तो आरसीसी का बनवाएं, और अगर आप चुनाई का बनवाते हैं तो उसकी अच्छे तरीके से वाटर प्रूफिंग करवाएं। एक और वीडियो बनाकर उसकी वाटर प्रूफिंग का तरीका भी एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर आप लोगों ने इसरार किया कमेंट करके मुझे बताएं अगर मैं वीडियो बनाऊं अंडरग्राउंड वाटर टैंक की वाटर प्रूफिंग की। तो दोस्तों, पोर्च का साइज़ आप देख सकते हैं 12 फुट बाय 18.5 फुट है। सीढ़ियों की चौड़ाई भी आप देख सकते हैं। जब आप पोर्च से आगे जाते हैं तो मेन डोर टीवी लाउंज की तरफ खुलता है और पोर्च से ही एक दरवाज़ा ड्राइंग रूम को भी खुलता है। ड्राइंग रूम और डाइनिंग मिले हुए हैं, आप इनको सेपरेट भी कर सकते हैं लेकिन बहुत घुटा घुटा हो जाएगा। फिर मैं ऐसे नक्शे को ज़्यादा प्रेफर करता हूं जिसमें खुली खुली स्पेसेस हों। किचन भी आप देख सकते हैं। किचन की ये वाली दीवार हमेशा मैं सजेस्ट करता हूं कि आप 4 फुट से ऊंची ना रखें ताकि घुटन की फीलिंग ना आए। पहले ही 5 मरले में बहुत लिमिटेड स्पेस होती है, तो ऐसे में ज़रूरी है कि स्पेस को आप ऐसे मैनेज करें कि घर फिर भी खुला खुला लगे। फिर हम आते हैं मास्टर बेडरूम और साथ वाले बेडरूम की तरफ। उनके साइजेस आप देख सकते हैं मेंशन है, और साथ ही अटैच्ड बाथरूम्स के साइजेस भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर फिर आपको याद दहानी कराता चलूँ और आपकी गलतफहमी दूर करता चलूँ कि जैसे बेडरूम का साइज़ आप देख रहे हैं 12 इंच बाय 13 इंच, जबकि लंबी साइड आपको हॉरिजॉन्टल लग रही है और वर्टिकल साइड आपको छोटी लग रही है। तो याद रखें कि ये नक्शा स्केल के हिसाब से नहीं बनाया गया, वरना हॉरिजॉन्टल साइड छोटी और वर्टिकल साइड आपको लंबी लगती। इसलिए ज़ाहिरी लाइंस की पैमाइश पर ना जाएं। पैमाइश जो मेजरमेंट लिखी हुई है वो वाली सही है, जिसमें 12 इंच हॉरिजॉन्टल है, मतलब इस तरह से, और 13 इंच ये वाली साइड है। पिछला सहन है, इसको लॉन्ड्री एरिया भी कहते हैं। और याद रखिए ये ग्राउंड फ्लोर का प्लान है। अगर आप चाहते हैं कि मैं फर्स्ट फ्लोर का प्लान भी शेयर कर दूं तो कमेंट करके मुझे बताएं, तो मैं कर दूंगा। इस नक्शे को आप सेव कर सकते हैं, इसी के मुताबिक आप अपना घर बना सकते हैं, क्योंकि 5 मरले में यही नक्शा फॉलो किया जाता है। कुछ लोग थोड़ी बहुत चेंजेस करते हैं लेकिन ज़्यादा चेंजेस की गुंजाइश होती नहीं स्पेस की लिमिटेड होने की वजह से। यहाँ पर सीढ़ियों के नीचे भी एक एक्स्ट्रा स्पेस बन जाती है, वहाँ पर आप एक एडिशनल बाथरूम बना सकते हैं या स्टोरेज रूम बना सकते हैं, उसमें सामान आप स्टोर कर सकते हैं। और इस एरिया में टीवी लाउंज में एक अलमारी ज़रूर बनाएं, आपको खुद भी ज़रूरत हो सकती है, या अगर आप किराएदार रखते हैं तो अक्सर ही किराएदार भी फरमाइश करते हैं कि यहाँ पर अलमारी होनी चाहिए क्योंकि एक्स्ट्रा बर्तन और टीवी रखने के लिए जगह होनी चाहिए, तो उसके लिए यही सूटेबल जगह होती है।
یہی نقشہ آپ کارنر گھر کے لیے بھی فالو کریں گے اور اسی نقشے کو آپ ایسے گھر کے لیے بھی فالو کریں گے جس کے دائیں اور بائیں کنسٹرکشن ہوئی ہو. اگر یہ کارنر گھر ہو تو آپ ڈرائنگ روم، ڈائننگ، ان سبھی ایریاز میں ایکسٹرا کھڑکیاں دے سکتے ہیں. اگر یہ گلی والی سائڈ ہو تو یہاں پر جتنی کھڑکیاں ہوں گی ان سے ہوا اور روشنی آئے گی تو آپ کا گھر اور بھی کھلا کھلا، ہوادار اور روشن لگے گا. اگر آپ سنگل سٹوری گھر بنا رہے ہیں تو ایگزیکٹلی یہی فالو کرتے ہوئے 9 بائی 9 انچ کے کالم بنائیں. اگر آپ کا ڈبل سٹوری گھر بنانے کا ارادہ ہے تو کالمز کا سائز 12 بائی 9 انچ کا کر دیں. میں نے کالمز کے سائز کے گائیڈنس کے بارے میں ایک ویڈیو بنائی ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں. نئے ویورز جنہوں نے وہ نہیں دیکھی وہ دیکھ سکتے ہیں. دراصل یہ جو نقشہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ RCC فریم کنسٹرکشن کا ہی نقشہ ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کالمز ہیں. بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ کالمز پہلے کھڑے کروا لیں، ان کے اوپر بیمز دے کے چھت ڈالیں اور اس کے بعد اندر بلاک یا اینٹیں لگائیں تو آپ کا RCC فریم سٹرکچر بن جائے گا. اگر اسی نقشے کو فالو کرتے ہوئے آپ چنائی پہلے شروع کر دیتے ہیں اور کالمز بعد میں بھرتے ہیں تو وہ لوڈ بیئرنگ وال کا گھر بن جائے گا، جیسا کہ ٹھیکیداری نظام میں بنتا ہے اور پاکستان میں میجورٹی گھر جس طرح سے بنتے ہیں. بہرحال ایک چیز میں آپ کو سٹرکچرلی اس میں دکھا دوں. میں نے آپ کو اپنی ایک پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ریزیڈینشل کنسٹرکشن میں سیف سٹرکچر کے لیے ضروری ہے کالمز کا درمیانی فاصلہ آئیڈیل یہ ہے کہ 16 فٹ رکھیں، لیکن کسی بھی صورت میں اس کو 24 فٹ سے تجاوز نہ کرنے دیں. یہاں پر آپ اگر دیکھیں تو جیسے یہ سائڈ دیکھیں، یہاں پر دو کالمز کا جو آپسی فاصلہ ہے وہ ہے 18 فٹ 6 انچ. تو یہ 16 فٹ سے تو زیادہ ہے لیکن 24 فٹ سے کافی کم ہے، اس لیے چلے گا. پھر ان دو کالمز کے درمیان فاصلہ ہے 10 فٹ، پھر ان دو کالمز کے درمیان میں فاصلہ ہے 19 فٹ. تو ہر کیس میں یہ 24 فٹ سے کم ہی ہے، اس لیے یہ نقشہ ٹھیک ہے. اسی طرح بیک سائڈ پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دو کالمز دو ایکسٹریم پر ہیں اور بیچ کا فاصلہ 24 فٹ سے کم ہی ہوگا کیونکہ 9 انچ کے تو کالمز ہو گئے دونوں سائڈز پر، تو وہ ملا کر 18 انچ بنتا ہے جو کہ 1.5 فٹ ہوتا ہے. تو 25 میں سے 1.5 فٹ آپ نکال دیں تو 23.5 فٹ فاصلہ رہ جاتا ہے، اس لیے ٹھیک ہے، چلے گا. تو یہ میں نے آپ کو اسٹرکچرل سیفٹی کے حساب سے بھی سمجھا دیا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں مزید نقشے شیئر کروں 6 مرلے 10 مرلے ایک کنال کے گھر کے تو کمنٹ کر کے مجھے بتائیں. میں اگلی ویڈیو میں اسی گھر کے بیمز کا وزن نکالنا سکھاؤں گا. مطلب اسی نقشے کو میں اگزامپل کی طرح لوں گا اور بتاؤں گا کہ اس میں کہاں کہاں بیمز ہیں اور ان کا وزن آپ کیسے نکال سکتے ہیں. کیونکہ بیمز ہوں، چاہے چھت ہو، چاہے کالمز ہو، سبھی کا وزن نکالنا ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ فاؤنڈیشن یعنی فوٹنگ یعنی بنیادوں کو ٹھیک طرح سے ڈیزائن کر سکیں. لوگ تو بنانا شروع کر دیتے ہیں گھر بنیادوں سے بغیر وزن کا تخمینہ لگائے، لیکن میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اپنا گھر بناؤں اور مجھے پتہ نہ ہو کہ بنیادوں پر وزن کتنا آ رہا ہے. کیونکہ جب تک وہ نہیں پتہ ہوگا بنیادیں کمزور بنیں گی اور ایک دفعہ بنیادیں کمزور بن گئی تو پورا گھر بیٹھ سکتا ہے. تو اسی وجہ سے میں بہت سٹریس دیتا ہوں کہ وزن نکالنا بہت ضروری ہوتا ہے. ضرور سیکھیے گا. اگلی ویڈیو میں نئے آنے والے ویورز کو میں بتا دوں کہ میں سول انجینئر ہوں جو راولپنڈی اسلام آباد ایریا میں کنسٹرکشن کرتا ہے. اگر آپ مجھ سے کنسٹرکشن کروانا چاہتے ہیں تو آپ مجھے اوپر دیے گئے انسٹاگرام پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا ای میل کر سکتے ہیں. دونوں ہی کے لنکس میں ڈسکرپشن میں بھی دے دیتا ہوں. اور باقی لوگ جنہوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا ہے مجھ سے جیسے ہی ہو سکے گا میں ان کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی کارآمد ثابت ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں سب کے ساتھ اور دیکھتے رہیے بلال ظفر شو. اللہ حافظ.